देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शेख उमर। सिटी इंडिया न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। आइए देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की लाजवाल कुर्बानी। तो टॉपिक शुरू करने से पहले आप तमाम से गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक शेयर करते हुए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि ऐसी ही दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस आइंदा भी आपको मिलती रहें। सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु तारीख़ इंसानी की वो अजीम हस्ती हैं जिनकी अज़मतें खुद अज़मतों के लिए निशान मंजिल हैं। वो हर एतबार से अजीम हैं। कोई भी इंसानी पैमाना उनकी अज़मतों के लिए तंगदामनी का शिकवा किया होगा। अगर उनके ख़ानदान और नामो नसब को देखा जाए तो उनसे बेहतर नामो नसब किसी का नहीं हो सकता। वो सरवर दो आलम खातिमुल अंबिया जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे खातून जन्नत जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के जिगर गोशे शेर खुदा हैदर कर्रार सैयदना अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम के नूर नज़र पांचवें खलीफा राशिद हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बरादर असग़र थे, यानी छोटे भाई थे। वो ऐसी हस्ती थे कि आली नसबी को उन पर नाज था। वो ऐसे जवां मर्द थे कि उनकी बहादुरी और जवां मर्दी के किस्से हर ज़माने में कहे जाते हैं और इसी तरह कहे जाते रहेंगे। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी बिलाशुबा एक मीनार नूर थी, एक अज़मत की निशान थी। यूं तो उनकी पूरी ज़िंदगी ही बेमिसाल है। उनका बचपन आगोश रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुजरा। उनकी जवानी जानिसारान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में बसर हुई और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे थे, इसलिए पूरी इस्लामी दुनिया के शहजादे भी थे। वो एक तरफ से दीन में इमाम थे, दूसरी तरफ दुनिया में भी उनकी अज़मतें बुलंदियों को छू रही थी। ज़ाहिरी असबाब में वो दीन और दुनिया दोनों एतबार से मिसाली और आइडियल थे। जनाब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और चौथे खलीफा के बेटे होने की वजह ही से अजीम नहीं थे, बल्कि उनकी अज़मत का एक पहलू ये भी है कि उनको अपनी दीनी जिम्मेदारियों का पूरा एहसास था। दरअसल यही एहसास था जो करबला के जाकिना हादसे का सबब बना। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब देखा कि हुकूमती जुल्म और तशद्दुद आम हो रहा है, लोगों के हुकूक सल्ब किए जा रहे हैं, इस्लाम ने जिस इंसानियत का दर्ज दिया था उसको भुला दिया जा रहा है, लोग खास तौर पर हुक्मरान तबका जुल्म और बर्बरियत की उसी राह पर गामजन है जिसको मिटाने के लिए इस्लाम आया था। अवामी हुकूक और जमहूरी इक़दार की पामाली देखकर ही इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो सफ़र इख्तियार किया था जिसका अंजाम करबला में हुआ, लेकिन तारीख़ इंसानी के अंदर अज़मत और ईसार की एक मिसाल बनकर दरख्शा बाब बन गया। हुकूमत वक्त ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सफ़र को अपने लिए ख़तरा बताया। अपनी फ़ौजी ताकत के बलबूते पर उनको रोकने की कोशिश की और बज़ोर में खबिश रोक भी दिया, लेकिन कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तारीख ने अपनी आंखों से देखा कि मिटाने वाले खुद ही हमेशा के लिए मिट गए और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम आज तारीख के सफ़हात में सुनहरी हुरूफ से नक्श है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सफ़र कूफा कोई जंगी सफ़र नहीं था। इमाम हुसैन कोई जंग करने के लिए नहीं निकले थे। इसके लिए कि इंसान जब जंग करने के लिए जाता है तो अपने अहल व अयाल को महफूज मुकाम पर छोड़कर मैदान जंग में जाता है, अपने छोटे बच्चों को और बीमारों को साथ लेकर मैदान जंग में नहीं जाता। अगर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये सफ़र जंग के लिए होता तो साथ में अहलिया ना होती, बहन ना होती, शिरख्वार बच्चे ना होते और बीमार ज़ैनुल आबिदीन भी साथ ना होते। हकीकत यह है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये सफ़र एक पैगाम अमन के लिए था। ये सफ़र एक दावत के लिए था कि इस्लाम की बुनियादें जिन उसूलों पर उस्तवार हैं उनको दोबारा उस्तवार किया जाए। अगर उन्होंने जंग या मुकाबले के लिए सफ़र इख्तियार किया होता तो साथ अहल और अयाल ना होते, बल्कि उनके साथ फ़ौज होती। और इतना तो यकीनी है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक आवाज़ पर एक बड़े लश्कर का जमा हो जाना कोई मुश्किल काम नहीं था। लेकिन हज़रत इमाम का मकसद खूनरेज़ी और जंग व जिदाल था ही नहीं, वो तो अमन का पैगाम लेकर निकले थे और अपने सफ़र का रुख कूफा की तरफ इसलिए किया था कि कूफा उनके वालिद सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दारुल हुकूमत रह चुका था। वहाँ लोग हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी ज़्यादा अच्छी तरह जानते थे
اور امید تھی کہ حضرت کے پیغام کو بھی زیادہ بہتر طور پر سمجھ سکتے تھے۔ میدان کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھیرا بندی ہو گئی، تب بھی انہوں نے جنگ و جدال کو پسند نہیں فرمایا، جبکہ انہوں نے امن کے کئی فارمولے پیش کیے۔ جیسے حضرت امام کا ایک فرمان تھا کہ مجھے واپس مکہ جانے دو، لیکن اس پر وہ لوگ تیار نہیں ہوئے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ خواہش ظاہر کی کہ ان کے لیے دمشق کا راستہ کھول دیں، وہ خود یزید کے ساتھ بات کر کے اپنا مسئلہ حل کر لیں گے، لیکن دشمن اس پر بھی تیار نہیں ہوئے۔ اس کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امن کا آخری فارمولہ پیش کیا کہ مجھے سرحد کی طرف نکل جانے دیں۔ بعض روایت میں آیا ہے کہ سرحد سے مراد ہندوستان کی سرحد تھی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہندوستان میں آ کر رہنا چاہتے تھے۔ یہ بات قیاس کے اعتبار سے معقول بھی ہے، اس لیے کہ صرف مشرقی سرحد یعنی ہندوستان ہی اس زمانے میں بنو امیہ کے زیر اثر نہیں تھا، باقی ہر جگہ انہی کا اثر اور انہی کا غلبہ تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہندوستان آنے کی خواہش کے سلسلے میں دو رائے ہو سکتی ہیں، لیکن اس بات میں بالکل بھی دو رائے نہیں ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پورے معاملے کو آخر وقت تک پرامن طور پر حل کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان کی ہر ممکن کوشش یہی تھی کہ جنگ نہ ہو، وہ امن کے لیے نکلے تھے، اس لیے چاہتے تھے کہ امن کی پاسداری کی جائے، لیکن جب تمام راستے بند ہو گئے اور دشمنوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجبور کر دیا کہ اب کوئی پرامن حل ہو ہی نہیں سکتا، اور انہوں نے اہانت آمیز انداز پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ لے جانے کی کوشش کی، تو پھر شجاعت حیدری غیرت میں آئی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ دینے کے مقابلے میں سر دینے کو ترجیح دی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوب کہا ہے، سرداد نداد دست دست یزید، حقا کے بنا لا الہ است حسین، سر دے دیا لیکن یزید کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں دیا۔ امام حسین کی شہادت دنیا انسانیت کے لیے عظیم سانحہ ہے۔ جب یہ حادثہ پیش آیا اس وقت پوری ملت اسلامیہ اس عظیم حادثے پر چیخ اٹھی، پورے اسلامی خطے میں بنو امیہ کے خلاف آوازیں اٹھنے لگی، لوگوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اور رفتہ رفتہ عاشقان حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعداد اتنی بڑھ گئی کہ اس کے سامنے بنو امیہ کی عظیم الشان سلطنت پانی کی طرح بہہ گئی۔ آج اس عظیم قربانی کو کم و بیش 14 صدیاں بیت چکی ہیں، لیکن یہ ایسی قربانی تھی کہ وقت نے کربلا کے میدان کو کبھی دھندلا نہیں کیا، بلکہ آج بھی اس سرزمین پر 72 نفوس قدسیہ کے نشان قربانی زندہ ہیں، اور جب تک دنیا میں ظلم و ستم ہے اس وقت تک ظلم کے خلاف امن کی طاقت کے طور پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے 72 ساتھی یاد کیے جاتے رہیں گے۔ کربلا کے واقعے میں ہماری زندگی کے لیے سبق ہے، ظالم حکمران کے سامنے ہمیشہ ڈٹ کر حق بات کہو، مصیبت پر صبر کرو، اور ہر حال میں اللہ رسول کے احکامات پر عمل کرو، اور نماز ہر حال میں قائم رکھو، کیونکہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے میدان کربلا میں بھی نماز قائم کی، اور ہم کو بھی چاہیے کہ ہر حال میں نماز قائم کریں، انشاءاللہ دنیا اور آخرت میں کامیابی ضرور ملے گی۔ ایسے ہی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سٹی ٹیلی وی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔